नाज़रीन वेलकम बैक। सीधे चलते हैं फारूक हबीब साहब की तरफ। फारूक साहब, कोहाट के जलसे में जो अभी बात खत्म हुई, इमरान खान साहब ने वहां इंडिकेशन दी है कि 20 तारीख के बाद का फैसला वो बहुत सोच समझ के करेंगे। चंद दिनों से हम सुन रहे थे कि इमरान खान साहब से रिक्वेस्ट की जाएगी कि हमें थोड़े से दिन और दे दें ताकि कोई मामला का हल जो है वो निकाला जा सके। तो आपको क्या लगता है? दूसरी तरफ से नियाज़ी साहब का ये कहना है कि जब गैर जमहूरी ताकतें बड़ी ताकतवर रही हैं और यहां पर एक ऐसा इंटरम सेटअप, टेक्नोक्रेटिक सेटअप भी आ सकता है जो साल डेढ़ बैठ जाए। देखें, बुनियादी तौर के ऊपर हमने हल निकालना है, रास्ता निकालना है। इस वक्त मुल्क में अनसर्टेनिटी है। बुनियादी तौर के ऊपर नियाज़ी साहब बड़े काबिल एहतराम हैं हमारे लिए। इन्होंने हमें जो है वो बताया कि शरीफ बरादरान की जो करप्शन की दास्तानें हैं वो हम इनसे सुनते रहे हैं, चूँकि हमने इनके साथ बहुत अरसा काम किया। हमारे बुजुर्ग हैं, हम बड़ी इनकी इज्जत भी करते हैं, रिस्पेक्ट भी करते हैं। अब मामला क्या है? मामला ये है कि एक तो आइन में गुंजाइश मौजूद नहीं है, लेकिन जिन्होंने वोट को इज्जत देनी थी उन्होंने किसको इज्जत दे दी है? ये भी तो सवाल एक जो है वो उसका जवाब आ जाना चाहिए। अब बुनियादी तौर के ऊपर जो ये स्ट्रगल है, जो एक तहरीक है, जिसको मैं बार बार कह रहा हूं, शायद कुछ लोग इसको अंडर एस्टिमेट करते हैं। क्योंकि मैं ग्राउंड में हूं, लोगों के साथ राब्ते में हूं, इंटैक्ट हूं। ये एक फिनोमिनल चेंज है लोगों के अंदर। आप अंदाजा करें कि जो हैव्स जो हैं वो हैव्स नॉट के लिए निकल रहे हैं। जिनको अल्लाह ने नवाजा हुआ है वो उनके लिए निकल रहे हैं, निजाम के लिए निकल रहे हैं, सिस्टम को ठीक करने के लिए निकल रहे हैं। तो यहां से हमने अब चीजों को बैक गियर नहीं लगाना, पीछे की तरफ नहीं लेके जाना, यहां से हमने आगे लेके जाना है। जो आइन की बालादस्ती है उसकी तरफ हमने लेके जाना है यहां से मामलात को। अगर कोई गुंजाइश निकलती है फौरी इंतखाबात के हवाले से तो उसमें किसी किस्म का कोई हर्ज नहीं है, जो खान साहब ने आज बात की है उस हवाले से। लेकिन एक पॉइंट बड़ा अहम है कि हमारी हुकूमत तो बनते साथ कह दिया गया था नाकाम हो गई। जिन्होंने 30 साल हुकूमत की उनकी 30 साल हुकूमत का कंपैरिजन हमारी 1 साल की, 2 साल की, 3 साल की हुकूमत के साथ किया जाता रहा। लेकिन ये लोग जो 1.5 माह से आए हैं, क्या इनको अंदाजा नहीं था चीजों का? देखें, पाकिस्तान का नुकसान मईशत का कहां हुआ? अनसर्टेनिटी से। न्याय साहब ने कुछ नंबर्स शेयर किए, मैं आपके सामने में अपने नंबर्स रख देता हूं कि आज आपकी एक्सपोर्ट्स में तारीखी इजाफा है। मैं फैसलाबाद में मौजूद हूं। न्याय साहब का भी एक वक्त में टेक्सटाइल का एक्सपोर्ट्स का कारोबार था, इनका भी कारोबार कबाड़ के भाव टेक्सटाइल बिक रही थी। आज 26% इजाफा हुआ सिर्फ 1 साल में, $12 अरब से $16 अरब 10 माह में है। आज आपकी तारीखी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में 1 महीने की ग्रोथ 26% आई है। कंस्ट्रक्शन पैकेज हमने चला दिया। हमें कोई फ्रांस की, यूएस की इकॉनमी हमने इनहेरेंट की थी। 22 बार मुल्क को ये आईएमएफ के पास लेके जा चुके थे। इमरान खान के हवाले क्या किया था? दिवालिया मुल्क हवाले किया था। इदारे तबाह थे, इदारों के खसारे रिकॉर्ड मौजूद थे। बिजली का निजाम ऐसा था, टेक और पे के ऊपर यूनिट्स लगा दिए गए थे। उसके बावजूद हमने कोविड जैसे चैलेंज से गुजरे हैं। दुनिया की मईशतें तबाह हो गई हैं कोरोना के बायस। हमने 3.5 साल में 55 लाख नौकरियां क्रिएट की, इन्होंने 5 साल में की थी। जो अभी न्याय साहब फिगर दे रहे थे जीडीपी का 4.5%, 4.5% नहीं है, पिछले साल का 5.5% था। अभी भी इंशाल्लाह ये 6% को टच करेगा। जो हमने मेजर्स लिए हैं उससे हम मुल्क को स्टेबिलिटी की तरफ ले गए थे। ये अनसर्टेनिटी की वजह से आज इतनी अनसर्टेनिटी है कि लोग सरमायाकारी 5.6% का प्रोजेक्टेड ग्रोथ था। अच्छा, जरा आप मैं इसको वाइंड अप कर लूं। मैं फारूक हबीब साहब इस डिस्कशन को मुझे वाइंड अप करने दें। नियाज़ी साहब, आज 17 तारीख खत्म हो गई मई के महीने के 30-31 दिन। तो अब जो 12-13 दिन है, आप क्या देख रहे हैं? यानी मई के आखिरी दिन तक आप क्या सियासी मंजरनामा आप देख रहे हैं पाकिस्तान के अंदर? अगर आपको कहा जाए कि प्रेडिक्शन करें तो क्या प्रेडिक्शन करें? मैं 2-3 बातें क्विक करूंगा जी। मैं डॉक्टर साहब 2-3 बातें क्विक करता हूं। ये नौजवान है और मेरा दिल करता है कि ये जो भी बात करें रास्त बात करें, कोई हर्ज नहीं है, कहीं ना उसमें नुकसान भी होता है। मैंने तुमको बड़े लोगों को कहा होगा, इमरान खान साहब को बताया होगा कि ये लोग बहुत करप्ट हैं, लेकिन इमरान खान साहब ने उनको अपनी गोद में दोनों कंधों में बिठा लिया। उसको छोड़ें बात। मैं टेक्सटाइल में था, बिल्कुल फर्क सही कह रहे हैं। और मुझे पता है कि टेक्सटाइल में हमारे पास बिजली 24 घंटे 25 घंटे नहीं होती थी। मेरी टेक्सटाइल वाइंड अप हो गई। 1 अरब रुपए का प्लांट था और वो कोड़ियों के बाद बिका। बिल्कुल सही है। 12,000 मेगावाट बिजली अब ना लगती तो ये कहां से चलाते ये टेक्सटाइल? मैं छोटी छोटी बातों में नहीं पढ़ता हूं। मैं सिर्फ ये जो बताना चाहता हूं ये है कि ये देखो ना, ये सारी जो बातें फरमा रहे हैं, ये सारी बातें जो है इसके अंदर इनके अपने जो सेल्फ कॉन्ट्रडिक्शंस हैं।
کہ نواز شریف صاحب نے ابھی اقتدار میں آئے 7-8 مہینے ہوئے تھے تو پورے پاکستان میں تہلکہ مچا دیا کہ سیاست نہیں ریاست بچاؤ، اور ریاست میں کون سی استاد آپ پڑی تھی 2014 میں؟ پھر یہ دیکھو کچھ کتنی ایکسائٹمنٹ ہو، میں اس کو ایڈمائر کرتا ہوں جو جلسے ہو رہے ہیں. مجھے پتہ ہے یہ سارے جلسے میں ساروں کا سٹینڈرڈ جانتا ہوں، لیکن صاحب کے بڑے جلسے میں نے بھی دیکھے ہوئے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. میں تو سمجھنا چاہ رہا تھا کہ اب اگلے 15 دن میں کیا ہوگا. اس کے اب میں صرف ایک بات کروں ڈاکٹر صاحب، ایک بات 2014 کے دھرنے میں یہ تقریباً تخمینہ تھا کہ لاہور سے جی ہم 5 لاکھ بندہ لے کے نکل رہے ہیں. یہ اسی میں میری بات ہو رہی تھی جو لوگ اس میں تھے، لیکن چلو اس کے بعد آپ دیکھ لو دھرنے کا، اس کو بھی دیکھ لیں. اصل ایشو یہ دھرنے یا ان کے جلسے کی فین فیئر نہیں ہے. کرائسس یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے اقتدار پہ نقب زنی لگی ہے. باقی عمران خان صاحب جو باتیں کر رہے ہیں وہ باتیں ساری کی ساری وہ کر چکے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی کہ IMF کے آگے آج جلسے میں کہہ رہے تھے بھیک مانگنے کے لیے جا رہے ہیں. تو کیا آپ نے بھیک نہیں مانگی تھی؟ تو مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ہم جب یہ بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہم یہ 2 بٹن اپنے ڈاکٹر صاحب کیوں نہیں کھولتے، کیوں نہیں دیکھتے کہ یہ باتیں ہم کرتے رہے اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ جتنی باتیں کی ایک ایک چیز کو آپ دیکھیں، میں حقیقت ہے وہ میرا سوال کا جواب نہیں ملا، میں دوبارہ وہی سوال فیصل صاحب کے پاس لے جاؤں. فیصل 15 اگلے 2 ہفتے میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ بس 2 منٹ ہے. 15 اگلے دنوں میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ وائنڈنگ اپ پروینشن اینڈ فیڈرل گورنمنٹ یونٹ، آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ گورنمنٹ وائنڈ اپ ہو جائیں گی اگلے 2 ہفتے کے اندر اندر. اس کا اور کوئی کرائسس کا حل نہیں ہے. اس کرائسس کو جتنا زیادہ لنگر آن کریں گی یہ جماعتیں اتنا ہی ہو سکتا ہے بعض کے مفادات جو ہیں وہ ہوں اس کے ساتھ اٹیچ. لیکن ذمہ داران کو اور جو پولیٹیکل جمہوری ذمہ داران ہیں، جمہوریت کے جو لوگ ہیں، پریزیڈنٹ ہیں، پرائم منسٹر ہیں یا جو اپوزیشن کے بڑے لیڈر ہیں، ان سب کو ساتھ بیٹھ کے ایک فیصلہ کرنا پڑے گا اور الیکشن کی طرف جتنی جلدی جائیں، ایک صاف شفاف الیکشن کرائیں. نگران حکومت کے انچارج جو ہیں وہ بھی یہ نہیں ہو سکتا کہ 22 کروڑ میں کوئی ایسا آدمی نہ ہو. تعداد لوگ ہیں جس پہ بالکل کنسنسس ہو سکتا ہے. وہ آئیں، ایک صاف ستھرا الیکشن کرائیں، پاکستان کی عوام کو ایک نئی حکومت دیں اور ایک نئی ڈائریکشن دیں تاکہ ہم اس سارے معاملے سے باہر نکلیں اور ہم کسی سائڈ پہ رکھ سکیں، کسی کنارے لگ سکیں. اچھا، ڈاکٹر حفیظ شیخ صاحب کی جو آمد ہو رہی ہے پاکستان میں، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے پولیٹیکل کومنٹ ہو جائے گا، لیکن حفیظ شیخ صاحب کو جنہوں نے پہلے بلایا تھا پھر وہ چلے گئے، وہ پھر کسی کے کہنے پہ آتے ہیں. اس وقت میرے خیال میں الیکشن کے علاوہ جو ہے وہ کوئی بھی شخصیت جو ہے وہ اس سارے معاملے کو نہیں کر سکتی ہے. یہ شخصیات کا کہ بس سے باہر چلا گیا ہے. یہ اس کو اگر اس معاملے کو کوئی بچا سکتا ہے تو وہ عوام ہے پاکستان کی، اور پاکستان کے عوام کے علاوہ کوئی بھی اس کو بچا نہیں. اس وقت اس کا کوئی حل نہیں ہے. بہت شکریہ جناب فیصل چودھری صاحب، سپریم ایڈوکیٹ ہیں سپریم کورٹ پاکستان کے. فاروق حبیب صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، پاکستان کے ممتاز کالمنسٹ اینڈ پولیٹیکل اینالسٹ حفیظ اور نیازی صاحب، آپ تینوں کا بہت شکریہ. ناظرین، صورتحال یہاں تک پہنچ گئی ہے. ٹھیک ہے، قانونی ٹیکنیکلٹیز پہ، موشگافیوں پہ بہت زیادہ بحث ہو سکتی ہے کہ سپریم کورٹ کی یہ اوپینین ہے، یہ ڈیسیجن ہے، یہ ڈائریکٹو ہے. اس کے بعد حمزہ شریف صاحب کی پنجاب میں حکومت ختم ہوتی ہے یا نہیں ختم ہوتی، وہ اسے عدالتوں میں چیلنج کر سکتے ہیں، وقت بائے کر سکتے ہیں. لیکن ایک پولیٹیکل سینس ہوتی ہے، وہ پولیٹیکل سینس بڑی کلیئر ہے. اور وہ فیصل چودھری صاحب نے جو کہ ہیں تو قانون دان ہیں، وکیل ہیں، لیکن وہ پولیٹیکل سینس یہ ہے کہ یہ نظام شریف زرداری نظام کو بہت دیر چلتے نظر نہیں آ رہا. یہ بہت ہی مشکل ہوگا اگر ہم نے پریڈکشن کرنی ہو، تو ہمیں نہیں لگ رہا کہ یہ 30 مئی سے تک بھی چل پائے. یہاں پر کوئی اب فیصلہ ہونا ہے اور فیصلہ اگلے چند دنوں کے اندر اندر ہی ہونا ہے. یہی ہمیں اس وقت ایک بات سمجھ آ رہی ہے. دیکھتے رہیں کیا ہوتا ہے، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ. گھر ہو